मोहतरम अमीर साहब ने इरशाद फरमाया था कि संजीदा शायरी की बजाय आपने कुछ लाइट हार्टेड पढ़ना है। तो चूँकि हमारी जमात में तो रवाज ये अताअत का है, तो इंशाअल्लाह मैं आज मज़ाहिया शायरी पढ़ूँगा। अमीर साहब, मेरे साथ एक मसला ये भी है कि मैं संजीदा भी पढ़ता हूँ और मज़ाहिया भी। तो बाज़ वक्त लोगों को पता नहीं चलता कहाँ पे हंसना है, कहाँ पे क्या करना है। तो एक दफ़ा मैं बहुत मुअज़्ज़ज़ सा बन के मैंने कहा आज मैंने संजीदा पढ़नी है शायरी। तो मैंने संजीदा में पहला ही शेर पढ़ा तो लोग हंसने लग गए। मैंने उनको कहा कि ये संजीदा है, तब जाके वो उनको समझ आएगी। लेकिन ये जो आप पढ़ने लगा हूँ ये संजीदा नहीं है, ये बताता है। कुछ कतार हैं जी मैं पेश करता हूँ। वैसे ये कतार सच्ची बात है, कोई 25-30 साल पहले के लिखे हुए हैं, लेकिन भर मैं पेश करता हूँ। अर्ज़ किया है कि शेर मेरे अगरचे सादा हैं, शेर मेरे अगरचे सादा हैं, दाद मैं फिर भी खूब पाता हूँ। आप लोगों का क्या भरोसा है, अपने बंदे में साथ लाता हूँ। शेर मेरे अगरचे सादा हैं, दाद मैं फिर भी खूब पाता हूँ। आप लोगों का क्या भरोसा है, अपने बंदे में साथ लाता हूँ। एक कथा है जी कि चांद चेहरा, दिल नवाजी, आजिज़ी, सिद्क़ व खुलूस। जज़ाक आप मेरे साथ हाजिरा चला करें। चांद चेहरा, दिल नवाजी, आजिज़ी, सिद्क़ व खुलूस। आपकी इन खूबियों पर दिल से मैं कुर्बान हूँ। खूबसूरत लोग तो ढूंढने से अब मिलते नहीं, आपने कैसे मुझे ढूंढा मैं खुद हैरान हूँ। वो जो दिल को कबूल होते हैं, वो जो दिल को कबूल होते हैं, उनके पत्थर भी फूल होते हैं। वो जो दिल को कबूल होते हैं, उनके पत्थर भी फूल होते हैं। जाके थाने मुझे समझ आई, इश्क के कुछ उसूल होते हैं। खूबसूरत, पुरकशिश और बावकार व मालदार, ये बहुत खूबसूरत शख्स की बात हो रही है। खूबसूरत, पुरकशिश और बावकार व मालदार, देख कर गबरू जवां में देखता ही रह गया। इसने दिल तोड़े तो होंगे 20 या 25 लाख, आईने को देखकर मैं सोचता ही रह गया। मैं ही मजाक करता हूँ। मुझे मैं बड़ा सादा सा बंदा हूँ, लेकिन ऐसे आपको जगाए रखने के लिए एक मेरे बड़े प्यारे दोस्त हैं। जब भी मैं अभी सर कोई गज़ल लिख के भिजवाता हूँ, थोड़ी देर के बाद वो उसमें थोड़ी सी रद्दोबदल करके अपने नाम के साथ लिख के मुझे भिजवाते हैं और फिर कहते हैं वार साहब इसकी ज़रा तस्हीर भी कर दें और कैसी है। मैं फिर उन्हें हमेशा लिखता हूँ कि अल्लाह करे ज़ोरे कलम और ज़्यादा कमाल कर दिया है। तो उनको छेड़ने के लिए एक दफ़ा मैंने लिखा था कि उसे नकल करने की ऐसी है आदत, उसे नकल करने की ऐसी है आदत कि इसके सिवा बस गुजारा नहीं है। उसे देखकर चाइना कह रहा है, खुदा की कसम ये हमारा नहीं है। उसे देखकर चाइना कह रहा है, खुदा की कसम ये हमारा नहीं है। और कह रहा था मुझे कोई दुल्हा, कह रहा था मुझे कोई दुल्हा, मेरी दुल्हन तो हूर लगती है। एक बारिश के बाद कहने लगा, वो तो अब्दुल गफूर लगती है। मैंने जर्मनी में एक जगह पढ़ा और यकीन करें मैं भूल गया कि मेरे साथ अब्दुल गफूर साहब बैठे।
اس کے بعد انہوں نے مجھے کبھی جرمنی نہیں بلایا۔ ایک دفعہ میں پاکستان گیا تو ہم لاہور سے جی ٹی روڈ پہ سفر کر رہے تھے، تو سفر بڑا خطرناک تھا۔ میری اہلیہ اور بچے بھی ساتھ تھے، سامنے سے ٹرک بھی آ رہے تھے، گنوں کی ٹرالیاں بھی آ رہی تھیں، بہت خطرناک سفر تھا۔ تو وہ سارے راستے میں ڈرتے بھی استغفر اللہ کرتے ہوئے، اور ڈرائیور کو میں نے کہا کہ ذرا احتیاط سے چلائیں، لیکن سچی بات ہے اتنا استغفار کرنے کا موقع ملا کہ یہاں پہ شاید سارا سال اتنا استغفار نہیں کرتے۔ واپس آ کے جب میں نے یہاں لنڈن میں A3 پہ گاڑی چلائی تو مجھے کچھ مزہ نہیں آیا۔ اس وقت میں نے یہ خطا لکھا تھا کہ یہ بھی سڑکیں ہیں کوئی یورپ کی، یہ بھی سڑکیں ہیں کوئی یورپ کی، وقت گویا ہوا میں کٹتا ہے، ان سے اچھی ہے اپنی جی ٹی روڈ، وقت ذکر خدا میں کٹتا ہے۔ ایک دلہا اپنی شادی پر مجھے کہنے لگا، ایک دلہا اپنی شادی پر مجھے کہنے لگا، میری دلہن اتنی پیاری ہے کہ کیا ہی بات ہے۔ 4 دن کے بعد پوچھا حال تو کہنے لگا، 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری رات۔ بڑی ہی بے دلی سے وہ کوئی اخبار پڑھتے ہیں، صفحہ رنگین ہو تو پھر اسے 2 بار پڑھتے ہیں۔ جب ہم پاکستان میں تو رنگین صفحے میں نا وہ فلموں کی خبریں چلتی ہیں، تو بڑی ہی بے دلی سے وہ کوئی اخبار پڑھتے ہیں، صفحہ رنگین ہو تو پھر اسے 2 بار پڑھتے ہیں۔ بڑے ہی نیک ہے میری گلی میں ایک مولانا، وہ فلمیں دیکھتے ہیں ساتھ استغفار کرتے ہیں۔ اور پہلے سے معلوم تھا یہ تو ساری دنیا کو، پہلے سے معلوم تھا یہ تو ساری دنیا کو، دور فضا میں اڑنے والے طائر ہوتے ہیں، لیکن اب معلوم ہوا ہے سائنسدانوں کو اچھی صورت والے اکثر شاید ہوتے ہیں، اور ان سے لڑنے کا کوئی زمانہ نہیں، ان سے لڑنے کا کوئی زمانہ نہیں، وہ ہے ماہر ہمارا نشانہ نہیں، صنف نازک سے ان کا تعلق تو ہے، ہاتھ ان کا ذرا بھی دلانا نہیں، اور میک اپ کر کے چاند کا ٹکڑا لگتی تھی، میک اپ کر کے چاند کا ٹکڑا لگتی تھی، دلہا سجدے پڑھ کے بولا شکر ہے میرے ربا جی، اور دلہن نے جب منہ کو دھویا صابن سے، دلہا چیخے مار کے بولا ابا جی۔ اور اس زمانے میں غم ہی ملتے ہیں، اظہر مصطفیٰ صاحب یہ شعر آپ کے نام، اس زمانے میں غم ہی ملتے ہیں، لوگ سب چشم نم ہی ملتے ہیں، سوچ لو چھوڑنے سے پہلے ہمیں ہینڈسم لوگ کم ہی ملتے ہیں، اور عورتیں، شکر ہے کہ آج خواتین نہیں ہیں اس لیے میں یہ پڑھ رہا ہوں، ان کی موجودگی میں نہیں پڑھتا ہوتا، عورتیں میک اپ فیشل کر کے تھک ٹوٹ جاتی ہیں، پھر بھی منہ پہ ٹوئے ٹبے سارے رہتے ہیں، مرد تو منہ پہ پانی کا ایک چھٹا مارے تو 2 ہفتے تک چہرے پہ نشارے رہتے ہیں۔ اور کبھی سب میرے ایک دوست میرے پاس آئی، جن کو کہنے لگے کہ مقصود شاعروں کی تو بڑی عزت ہوتی ہے، تو میرا دل کرتا ہے کہ میں بھی شاعر بن جاؤں، تو کہنے لگے کہ آج ہی میں نے کسی جگہ جانا ہے اور وہاں پہ میں نے نظم پڑھنی ہے، پہلی جگہ جو ہے وہاں پہ شادی ہے میرے دوست کی، اس جگہ کے لیے نظم لکھنی ہے میں نے، اور دوسری جگہ آج فوت بھی ہے،
उधर मैंने नज़्म लिखी है। तो मैंने कहा इतनी जल्दी तो नहीं लिखा जा सकता, मैं आपको जो मशहूर शुअरा हैं उनके मिसरे मिला के तो साथ कुछ अपनी तरफ से लिख देता हूँ। तो मेरे पास सफ़ा एक ही था, तो मैंने बीच में लाइन लगा के एक तरफ शादी की लिख दी और एक तरफ फौत की नज़्म लिख दी। अब वो बजाय ये कि ऊपर से पढ़ते ही नीचे वो शादी वाले घर में गए और एक मिसरा शादी का पढ़ दिया, दूसरा मिसरा फौत का पढ़ दिया। शाम को मेरे पास आए कपड़े फटे हुए, कहते मौलाना साहब आप अच्छे शायर नहीं हैं। मैंने कहा क्या हुआ? कहते जी मैंने वहाँ पे पढ़ा है और उन्होंने मुझे मारा है। मैंने कहा क्या पढ़ के आए हो आप? वो मुझे अपनी नज़्म सुना रहे हैं, शादी वाले घर में पढ़ रहे हैं। एक मिसरा शादी का और दूसरा मिसरा फौतगी का पढ़ रहे हैं। सब शुक्र है कि आए हैं दिन आप बहार के, सब शुक्र है कि आए हैं दिन आप बहार के, वो जा रहा है कोई शबे गम गुजार। दुल्हा दुल्हन शरीफ घिराने में है पले, दुल्हा दुल्हन शरीफ घिराने में है पले, लाई हयात आई कज़ा ले चली चली। दुल्हे को क्या खबर है कि शादी के हार में, दुल्हे को क्या खबर है कि शादी के हार में वो खुद खड़ा हुआ है फना की कतार में। दुल्हे मियाँ को अहलिया है बाहुनर मिली, दुल्हे मियाँ को अहलिया है बाहुनर मिली, मरहूम को हयात बड़ी मुख्तसर मिली। जगमग सदा रहे यूं ही दुल्हन के सर का ताज, जगमग सदा यूं ही रहे दुल्हन के सर का ताज, मरहूम को खुदा के हवाले किया है आज। दुल्हा है या कि चांद सा खिलता हुआ गुलाब, दुल्हा है या कि चांद सा खिलता हुआ गुलाब, देना पड़ेगा मिसे आमाल का हिसाब। दुल्हे को हर खुशी मेरा रब्बे जलील दे, दुल्हे को हर खुशी मेरा रब्बे जलील दे, और इसके वारसी को सब्र जमील दे। ये कह के कहते इन्होंने फिर पूरी नज़्म सुन ली। जब मैं वफात वाले घर में पहुंचा, वहाँ पे मैंने सिर्फ 3 शेर पढ़े तो 4 बंदे आए, मुझे उठा के उन्होंने बाहर फैल किया। अब वफात वाले घर में जाके पढ़ रहे हैं, पहला मिसरा फौतगी का है, दूसरा शादी का है। अब वफात वाले घर में पढ़ रहे हैं, कैसी जवान मौत है वक्ते बहार में, कैसी जवान मौत है वक्ते बहार में, मुद्दत से हम सभी थे इसी इंतजार में। कैसी जवान मौत है वक्ते बहार में, मुद्दत से हम सभी थे इसी इंतजार में, हर आँख अश्कबार है दिल सौगवार है, हर आँख अश्कबार है दिल सौगवार है, शहनाइयाँ बजाओ के वक्ते बहार है। और आखिरी शेर जिस पे उन्होंने उसके उठा के बाहर फेंक दिया, ये दिन बहुत उदास है और दिल पे भारी है, ये दिन बहुत उदास है और दिल पे भारी है, खुशकिस्मती है आपकी अब अगली बारी है। और अब मैं अमीर साहब की इजाज़त से संजीदा शायरी में से सिर्फ 2 अपनी गज़लें पढ़ के तो हम उसके बाद महफिल का इख्तिताम या जैसे भी फिर हमारे डॉक्टर सर इफ्तिखार रियाज साहब इस मजलिस को लेके चलेंगे। एक गज़ल है जी कि लोग सब मिलके अगर दीप जलाने लग जाए, लोग सब मिलके अगर दीप जलाने लग जाए, ऐ स्याहरात तेरे होश ठिकाने लग जाए, ऐ स्याहरात
تیرے ہوش ٹھکانے لگ جائیں. اور ایک شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ آج اشعار میرے جن سے شکایت ہے انہیں، آج اشعار میرے جن سے شکایت ہے انہیں، کیا خبر کل کو نصابوں میں پڑھانے لگ جائیں. آج اشعار میرے جن سے شکایت ہے انہیں، کیا خبر کل کو نصابوں میں پڑھانے لگ جائیں. وہ گلابوں سے دھلا شخص جو مل جائے مجھے، وہ گلابوں سے دھلا شخص جو مل جائے مجھے، ساری دنیا کے میرے ہاتھ خزانے لگ جائیں. ساری دنیا کے میرے ہاتھ خزانے لگ جائیں. چاند چہرے کو امیر صاحب یہ شعر 1% رومانٹک ہے، اجازت ہے؟ وہ گلابوں سے دھلا شخص جو مل جائے مجھے، ساری دنیا کے میرے ہاتھ خزانے لگ جائیں. اور چاند چہرے کو نقابوں میں چھپا کر جانا، چاند چہرے کو نقابوں میں چھپا کر جانا، یہ نہ ہو راہ میں دو چار ٹھکانے لگ جائیں. یہ نہ ہو راہ میں دو چار ٹھکانے لگ جائیں. میں کسی روز تمہیں غم جو سناؤں اپنے، میں کسی روز تمہیں غم جو سناؤں اپنے، تیرے آنسو بھی میرے پیر دبانے لگ جائیں. میں کسی روز تمہیں غم جو سناؤں اپنے، تیرے آنسو بھی میرے پیر دبانے لگ جائیں. میں ہوں برباد مگر اس لیے چپ رہتا ہوں. رانا رضا صاحب یہ شعر آپ کے نام کر رہا ہوں میں ہوں برباد مگر اس لیے چپ رہتا ہوں، یہ نہ ہو لوگ تیرا نام لگانے لگ جائیں. میں ہوں برباد مگر اس لیے چپ رہتا ہوں، یہ نہ ہو لوگ تیرا نام لگانے لگ جائیں. اور ہم مبارک ہیں طبیعت کے بہت سادہ مزاج، دل جو ٹوٹے بھی تو بس شعر سنانے لگ جائیں. لوگ سب مل کے اگر دید جلانے لگ جائیں، ایسے احراب تیرے ہوش ٹھکانے لگ جائیں. ایک غزل ہے، کسی ستارے میں جگمگا کر تمہیں ملوں گا، کسی ستارے میں جگمگا کر تمہیں ملوں گا، میں اپنے آنسو دعا بنا کر تمہیں ملوں گا، میں اپنے آنسو دعا بنا کر تمہیں ملوں گا. ہجوم غم میں تمہیں میں شاید نظر نہ ہوں، ہجوم غم میں تمہیں میں شاید نظر نہ ہوں، میری نشانی ہے مسکرا کر تمہیں ملوں گا، میری نشانی ہے مسکرا کر تمہیں ملوں گا. اور تمہیں جو خوشبو پسند ہے وہ میں جانتا ہوں، تمہیں جو خوشبو پسند ہے وہ میں جانتا ہوں، سو اپنے کالر پہ وہ لگا کر تمہیں ملوں گا. تمہیں جو خوشبو پسند ہے وہ میں جانتا ہوں، سو اپنے کالر پہ وہ لگا کر تمہیں ملوں گا. قسم خدا کی تمہیں جو کافر قرار دیں گے، قسم خدا کی تمہیں جو کافر قرار دیں گے، قسم خدا کی انہیں بتا کر تمہیں ملوں گا. قسم خدا کی تمہیں جو کافر قرار دیں گے، قسم خدا کی انہیں بتا کر تمہیں ملوں گا. میں اس کی بخشش کو جانتا ہوں خدا نے چاہا، میں اس کی بخشش، یہ سب دوستوں کے نام، کہ میں اس کی بخشش کو جانتا ہوں خدا نے چاہا، بہشت میں بھی گلے لگا کر تمہیں ملوں گا. میں اس کی بخشش کو جانتا ہوں خدا نے چاہا، بہشت میں بھی گلے لگا کر تمہیں ملوں گا. وہ ایک صحرا کہ جس میں دونوں بچھڑ گئے تھے، وہ ایک صحرا کہ جس میں دونوں بچھڑ گئے تھے، اسی کی مٹی
मिट्टी में जहाँ से जाकर तुम्हें मिलूंगा, उसी की मिट्टी में जहाँ से जाकर तुम्हें मिलूंगा। हुजूम गम में तुम्हें मैं शायद नजर ना आऊं, मेरी निशानी है मुस्कुरा कर तुम्हें मिलूंगा। मैं आप सब दोस्तों का और मुकर्रम मोहतरम अमीर साहब का, मुकर्रम मोहतरम डॉक्टर शरीफ तखार गदारिया साहब का, मोहतरम इमाम साहब का और मोहतरम राना अब्दुल्ला खान साहब का और हमारे प्यारे मेहमान दोस्त जो इंडिया से तशरीफ लाए, आप सबका बेहद शुक्रिया। मुझे हमेशा अपनी दुआओं में याद रखें।